Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear students. This is Imran Sir from FEH, class 9th, subject Economics and Disaster Management. तो अगर आपको याद हो एसएसटी में आपको ये इकोनॉमिक्स और डिजास्टर मैनेजमेंट का पेपर पढ़ना है। इसमें दो सेक्शन है, इकोनॉमिक्स का अलग सेक्शन है, डिजास्टर मैनेजमेंट का अलग सेक्शन है। तो हम सबसे पहले स्टार्ट करेंगे इकोनॉमिक्स सेक्शन। उसका पहला चैप्टर जो है मनी एंड बैंकिंग। इसमें दो अलग अलग टॉपिक्स है, मनी का अलग है और बैंकिंग का अलग है। तो ये हमारा लेक्चर नंबर फर्स्ट है, तो इसमें हम इंशाल्लाह कवर करने की कोशिश करेंगे मनी वाला टॉपिक। ये स्टार्ट करते हैं। वेयर डिड द वर्ड मनी कम फ्रॉम। तो एटिमोलॉजिकली अगर हम देखें, ये मनी वर्ड जो है किससे ओरिजिनेट हुआ है। जो एक जूनो टेम्पल है, जूनो एक्चुअली में एक गॉडेस को माना जाता था रोमन एम्पायर में, जो जिसकी कैपिटल थी रोम, जो कि इस वक्त इटली की कैपिटल है। तो एक बहुत बड़ी एम्पायर एंशंट टाइम में वहाँ पे रूल कर रही थी। तो वहाँ पे वो एक गॉडेस को मानते थे जिसको जूनो बोलते थे। तो जूनो को एक्चुअली में एसोसिएट किया जाता था मनी से। तो वहाँ पे एक टेम्पल भी बनाया गया था, जूनो जूनो मोनिटा। एक्चुअली में मोनिटा उनका सरनेम था। तो रोम में ये जगह थी जहाँ पे मिंट कॉइन्स की जाती थी। मिंट का मतलब जहाँ पे इस तरह का मतलब कारखाना था वहाँ पे, जहाँ पे जो मेटल्स वगैरह थे उन्हें पिघलाकर गोल्ड कॉइन, सिल्वर कॉइन्स वगैरह बनाई जाती थी वहाँ पे। तो इस तरह से ये वर्ड मनी ओरिजिनेट हुआ। उसके बाद अगर हम देखें, पुराने ज़माने में जब लोग मतलब हम कह सकते हैं एक्सचेंज ऑफ गुड्स वगैरह करते थे, तो वो उसको बार्टर सिस्टम, या हम भी बार्टर सिस्टम उस चीज़ को बोलते हैं। अगर हम बात करें, आज हम कहीं पर भी कुछ भी खरीदने के लिए जाते हैं तो हमारे पास पैसा होना चाहिए, तो हम मनी से वो सारी चीज़ें खरीद सकते हैं। लेकिन ये मनी जो है पुराने ज़माने में इस्तेमाल नहीं होता था। उस वक़्त लोग चीज़ों के बदले चीज़ें देते थे। तो उसके लिए फॉर एग्ज़ाम्पल अगर एक मर्चेंट के पास कपड़ा होता था, तो उसे वापस मतलब हम कह सकते हैं एक्सचेंज में चावल चाहिए थे, तो वो उन इलाकों में जाता जहाँ पे लोग राइस कल्टीवेशन वगैरह करते थे। तो वहाँ पे उन लोगों को वो कपड़ा भी बेचता था और वापसी में उनसे वो चावल लेता था। लेकिन कभी-कभी प्रॉब्लम्स क्रिएट हुई, ऐसी सिचुएशन वगैरह मतलब क्रिएट होती थी, जबकि जब उस वक़्त बेचने वाला और खरीदने वाला एक-दूसरे की चीज़ें मतलब खरीदना या बेचना नहीं चाहते थे, तो उस सिचुएशन को बोलते थे डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट। जिसमें हम कह सकते हैं बोथ पार्टीज़, जो बेचना चाहती है, खरीदना चाहती है, वो एग्री होने चाहिए एक-दूसरे के साथ। अगर वो एग्री नहीं हुए, तो ये प्रॉब्लम क्रिएट होती है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें, ये डबल कोइंसिडेंस ऑफ वांट्स है, जो मसला था इसको हल किया मनी ने। लेकिन वो वाली मनी नहीं जिसका इस्तेमाल आज हम करते हैं, बल्कि उस वक़्त अलग-अलग किस्म की मनीज़ को इस्तेमाल किया जाता था। जैसे यहाँ पे मैं बात करूँगा कमोडिटी मनी, एनिमल मनी एंड मेटालिक मनी। तो लोगों ने क्या शुरू किया, उन्होंने फॉर एग्ज़ाम्पल एनिमल्स को एज़ मनी के तौर पे इस्तेमाल किया। अगर कोई जानवर वगैरह पालता था, तो वो एक साइड से जानवर देता था और दूसरे से जो अनाज वगैरह था वो खरीदता था। तो इसको बोलते थे एनिमल मनी। और दूसरा कमोडिटी मनी, जो सी शेल्स वगैरह है, काउडीज वगैरह, तो उनका इस्तेमाल होने लगा मनी के तौर पे। तो उससे लोग चीज़ें वगैरह खरीदते थे, एक्सचेंज करते थे गुड्स। तो अगर हम बात करें, बहुत सारे जो हम कह सकते हैं कम्युनिटीज़ दुनिया की थी, उन्होंने इन कमोडिटी मनी का इस्तेमाल किया चीज़ें खरीदने और बेचने के लिए। इसके अलावा एनिमल मनी की बात करें, तो एनिमल मनी तो आज भी चल रहा है, क्योंकि दुनिया में इस वक़्त भी बहुत सारी पास्टोरल कम्युनिटीज़ हैं, उनके पास मेन सोर्स ऑफ इनकम एनिमल ही होता है। तो वो एनिमल बेचकर ही सारी चीज़ें वगैरह खरीदते हैं। और अगर हम बात करें हेरोडोटस, जो कि फादर ऑफ हिस्ट्री माने जाते हैं, जो कि ग्रीस से थे, उनके मुताबिक कहा जाता है कि लाइडियंस लाइडियंस एक्चुअली में एक एम्पायर थी, आयरन एज की एम्पायर थी, जिन्होंने तकरीबन तकरीबन 12th सेंचुरी से लेकर 6th सेंचुरी बीसी तक रूल किया। उन्होंने ही तकरीबन 6th सेंचुरी में पहली बार गोल्ड एंड सिल्वर कॉइन्स बनाई।
تو گولڈ اینڈ سلور کوائنز کا دور بھی کافی مطلب ہم کہہ سکتے ہیں پیریڈ تک چلا، جس میں ہمارے پاس جو ہم کہہ سکتے ہیں ہماری جانکاری میں جتنے بھی ڈائناسٹیز ہیں، چاہے مغلز ہو، چاہے موریاز ہو یا دوسری ڈائناسٹیز، انہوں نے گولڈ اینڈ سلور کوائنز کا استعمال کیا ہے۔ اگر پیپر کرنسی کی بات کریں، جو آج ہمارے پاس بینک نوٹس وغیرہ ہے، اس کا استعمال پہلی بار چائنا میں ایک ڈائناسٹی تھی جن کا نام تھا سونگ ڈائناسٹی، تو وہ وہاں پہ جیوزی اس کو بولتے تھے۔ تو وہاں پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ گورنمنٹ نے اس کو ایک ویلیو دی تھی، جس کے تحت 7th سینچری میں چائنا میں پیپر کرنسی بھی استعمال ہوتی تھی، لیکن انہوں نے پوری طرح سے کموڈیٹی منی کو ختم نہیں کیا تھا۔ کموڈیٹی منی، اینیمل منی بھی اس کے ساتھ ساتھ میں چل رہی تھی۔ اگر ہم بات کریں 13th سینچری میں بہت سارے جو ایکسپلوررز وغیرہ تھے، جو دنیا بھر گھوم کر وہاں کی جانکاری اپنی کنٹری وغیرہ میں لاتے تھے، ان میں سے مارکو پولو ایک تھے جو کہ اٹلی سے تھے، جو دنیا کے الگ الگ کنٹریز میں اور خاص طور پہ چائنا کے لیے گئے، اور انہوں نے وہاں پہ جب پیپر کرنسی دیکھی تو انہوں نے یورپ میں اس کو انٹروڈیوس کرایا، یورپین لوگوں کو کہا کہ کس طرح سے پیپر کرنسی کا استعمال ہو رہا ہے۔ اسی طرح سے 13th سینچری میں اور ایک ایکسپلورر جو کہ فرانس کے تھے، اس کا نام تھا ولیم آف روبرک، تو انہوں نے بھی یہ انفارمیشن اپنی کنٹری میں دے دی۔ اس کے بعد دھیرے دھیرے یورپ میں بھی پیپر کرنسی کی شروعات ہوئی، اور آج ہم دیکھتے ہیں کہ پیپر کرنسی کافی زیادہ استعمال کی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ منی، جو آج ہمارے پاس ماڈرن قسم کی منی ہے، جیسے کہ چاہے وہ ہمارے یہاں پہ مطلب پیپر کی شکل میں ہو یا چاہے کوائنز کی شکل میں ہو، تو اس نے ایک پرابلم ختم کر دی، وہ ہے ڈبل کوانسیڈنس آف وانٹس، کیونکہ منی جو ہے یہ انٹرمیڈیٹ بن گیا، کسی کو بھی سروسز چاہیے، مطلب گڈس چاہیے، تو ان سب کی پرابلم اس نے سالو کر دی۔ فار ایگزامپل، اگر آج ہمیں ہیئر کٹنگ کرنے کے لیے سلون میں جانا پڑتا ہے، تو ہم ان کو پیسے دیتے ہیں تو وہ ہمیں وہاں سے سروسز پرووائڈ کرتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہمیں گاڑی میں چڑھنا ہو، ہم ان کو پیسے دیتے ہیں، وہ ہمیں سروس دیتی ہے۔ اسی طرح اگر ہم ہوٹل میں جاتے ہیں، ہوٹل میں رہنے کے لیے، کھانے کے لیے، ہم ان کو پیسے دیتے ہیں، وہ ہمیں سروسز دیتے ہیں۔ اسی طرح سے اگر ہم دکان پہ جاتے ہیں، ہم ان کو پیسے دیتے ہیں، وہ چیزیں دیتے ہیں۔ تو ہر ایک چیز کے لیے ہم اس وقت منی کا استعمال کرتے ہیں۔ تو پہلے کیا ہوتا تھا، چیزوں کے بدلے یا سروسز کے بدلے بھی پیسے، ساری چیزیں دی جاتی تھی، جیسے کہ پرانے زمانے میں جب کوئی نائی کٹائی کرتا تھا، ہیئر کٹنگ کرتا تھا لوگوں کی، تو وہ اس وقت مطلب اپنا پروڈیوس وغیرہ لیتا تھا، جب لوگ ہارویسٹ وغیرہ کر کے اناج جمع کرتے تھے، اس کے بعد وہ ان سروس دینے والے لوگوں کو بھی مطلب اناج وغیرہ دیتے تھے۔ اس کا مطلب اس وقت بارٹر سسٹم میں گڈس اگینسٹ گڈس اینڈ گڈس اگینسٹ سروسز وغیرہ بھی دی جاتی تھی۔ لیکن آج ہم ہر ایک چیز کے لیے پیسے کا استعمال کرتے ہیں، تو پیسے ہمارے لیے میڈیم آف ایکسچینج بنی۔ اگر ہم بات کریں اس کو مطلب الگ الگ چیزوں کو ویلیو دی گئی ہے پیسوں کے اگینسٹ، جس سے ساری پرابلم سالو ہو گئی۔ ہر ایک کنٹری میں جو سینٹرل بینک ہوتا ہے، وہاں کی کرنسی وہی پرنٹ کرتا ہے۔ تو انڈیا میں جو سینٹرل بینک ہے، اس کو کہا جاتا ہے ریزرو بینک آف انڈیا، اور شارٹ میں اس کی مطلب یہ ہم کہہ سکتے ہیں ایبریویشن ہے RBI۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ڈفرینٹ فارمز آف منی ہے، اس میں سب سے پہلے آتی ہے، ہم کہہ سکتے ہیں کرنسی وغیرہ میں جو مطلب آتے ہیں، اس میں نوٹس آتے ہیں، بینک نوٹس، اور ساتھ میں آتی ہے کوائنز۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس جو دوسری آج کل کی منی ہے، اس کو ہم بولتے ہیں جیسے کہ پلاسٹک منی، اور ساتھ میں ڈیمانڈ ڈپازٹ۔ فار ایگزامپل، میکسیمم لوگ جو ہے وہ اپنے پیسے بینک میں رکھتے ہیں، تو اگر ان کو کہیں پر مطلب کسی کو پیسے دینے ہو تو وہ چیک وغیرہ بھی دیتے ہیں۔ آج کل تو ہمارے پاس الیکٹرانک مطلب ڈیوائسز ہمارے ساتھ میں ہوتے ہیں، موبائل فون وغیرہ، تو آج کل ہم ایم پے وغیرہ بھی موبائل سے ہی کرتے ہیں۔ تو ای والیٹ ہمارے پاس بھی ہوتا ہے موبائل میں، تو ہم اس کے ذریعے بھی شاپنگ وغیرہ کر سکتے ہیں، کہیں پر بھی پیسے ٹرانسفر کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ پلاسٹک منی میں ہمارے پاس الگ الگ کارڈز ہوتے ہیں، جیسے کہ ڈیبٹ کارڈ ہے، کریڈٹ کارڈ ہے، کیش کارڈ،
स्टोर कार्ड एटसेट्रा। तो अगर हम 2 मेन कार्ड्स की बात करें, खासकर डेबिट कार्ड की और क्रेडिट कार्ड की, तो डेबिट कार्ड जो भी इंसान बैंक में अकाउंट खोलता है तो उसको ये डेबिट कार्ड मिलता है। तो उस डेबिट कार्ड के ज़रिए हम एटीएम में से कभी भी अपने अकाउंट में से पैसे निकाल सकते हैं, मगर वही पैसे जो हमारे होंगे हमारे अकाउंट में। दूसरा है क्रेडिट कार्ड। ये बैंक कुछ कस्टमर्स वगैरह को देता है। इसमें क्रेडिट कार्ड में लिमिट होती है। फॉर एग्जांपल, अगर मैं क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई करूँ अपने बैंक में, तो फॉर एग्जांपल वो क्रेडिट लिमिट रखेंगे 50,000। तो कभी भी मैं उन 50,000 पैसों का इस्तेमाल कर सकता हूँ। भले भले ही अगर वो पैसे मेरे अकाउंट में जमा ना भी हो, तो उस वक़्त बैंक मुझे ये एक किस्म से कर्ज़े पर ये 50,000 देती है। उसके बाद जितने दिन उन्होंने फिक्स्ड रखे होंगे, फॉर एग्ज़ाम्पल 50 दिन या 40 दिन, तो 40 से 50 दिनों के अंडर में मुझे वो पैसे वापस करने हैं, तो मुझे उसके लिए कोई इंटरेस्ट वगैरह भी वो नहीं काटेंगे। तो इस तरह से ये कार्ड्स वगैरह काम करते हैं। तो अगर मैं यहाँ पे आपको पिक्चर्स में दिखा दूँ, तो ऊपर यहाँ पे मैंने ये है कॉइन्स, ये है पेपर नोट्स या पेपर करेंसी, ये है डेबिट कार्ड जो हर एक अकाउंट होल्डर को मिलता है, और ये है क्रेडिट कार्ड जिसके ज़रिए हम बैंक से कर्ज़ा ले सकते हैं और कुछ दिनों में उसको वापस भी वो कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको ये मनी वाला टॉपिक समझ में आया होगा। स्टे सेफ, फी अमान अल्लाह।